अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपको हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु का किस्सा बताऊंगी। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु के पास एक यहूदियों की जमात आई। जानते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर हैं और हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु दरवाज़ा हैं। यहूदी सोच कर आए थे कि हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु को इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दें तो इससे मुसलमानों पर बहुत गलत असर पड़ेगा, हर तरफ हमारा ही चर्चा होगा। यहूदियों ने मंसूबा बनाया। मंसूबा ये नहीं सिर्फ हम सवाल करेंगे बल्कि सवाल उनकी किताब कुरान पाक से नहीं, अपनी किताब तौरात से करेंगे। आगे का किस्सा सुनने के लिए वीडियो को स्टार्ट से एंड तक लाजमी देखें। आप देख रहे हैं स्ट्रेंज रियलिटी। मैं हूं फातिमा और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल कर लें ताकि हमारी आने वाली दिलचस्प वीडियोस आपको मिल सकें। यहूदियों ने सोचा हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु हमारे सवालात के जवाब देने के लिए तैयार हो गए, बस सिर्फ वो हामी भर दें कि मैं तुम्हारे सवालात के जवाब दूंगा तो हम जीत जाएंगे। कैसे? इसलिए ये उनकी सोच है। हज़रत अली तो सरकारे दो आलम के मानने वाले हैं। सरकारे दो आलम पर कुरान पाक नाजिल हुआ है, तो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु से जब हम सवाल करेंगे तो तौरात से और फिर हम कहेंगे जवाब भी तौरात के हवाले से दीजिए, तो फिर कैसे दे सकेंगे? ये तो हम शर्त लगा देंगे, इसलिए जवाब नहीं दे पाएंगे। एक शख्स था, रिवायत में आया रासुल जालूत उसका नाम था। उसकी क़यादत में वफद हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु के पास आया। कहने लगे, ए अली, हमने आपके इल्म का शोहरा बहुत सुना है। फिर हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने कहा, अच्छा तो फिर क्या इसकी तस्दीक करने आए हो क्या अपनी तौर पर? उन्होंने कहा कि हम चंद सवालात करना चाहते हैं। तौरात से करेंगे। अगर आपने सबके सामने, तन्हाई में नहीं, सबके सामने हमारे सवालात के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबुल इल्म मान लेंगे। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु मुस्कुराते हुए कहने लगे, ठीक है, जहां से चाहो सवालात कर लो, हर सवाल का जवाब मिल जाएगा। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने भी कहा, ठीक है, मैं जवाब दूंगा, हालांकि अभी मैंने सवाल पूछे भी नहीं। अगर मैंने सारे जवाब देने में कामयाब हो जाऊं तो आप लोग इस्लाम कबूल करोगे? कहा, बिल्कुल कबूल कर लेंगे। कहने लगे, जी, अगर आपने जवाब दे दिए तो इस बात की दलील है कि जिस ज़ात से आपने इल्म सीखा यकीनन वो आम आदमी नहीं है, अल्लाह ही की तरफ से भेजे गए रसूल हैं। मामला तय हो गया। यहूदी ने पहला सवाल किया, ए अली, ये बताइए जो खुदा के लिए नहीं है। सवाल हुआ। इस सवाल को सुनते ही मजमा सारा गहरी सोच में डूब गया। सोचने की बात तो ये है कि कोई ऐसी क्या चीज़ हो सकती है जो अल्लाह के लिए ना हो। सारी कायनात का मालिक है। हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु ने सारे मजमे को पहले देखा, फिर रासुल जालूत की आंखों में आंखें डालकर बगैर किसी तवक्को के फरमाया, तेरे सवाल ये है ना, अल्लाह के लिए क्या चीज़ नहीं, तो इसका जवाब शिर्क है। अल्लाह हर किस्म के छोटे बड़े शिर्क से पाक है। शिर्क अल्लाह के लिए नहीं है। अल्लाह वाहिद है। अगला सवाल, ए अली, ये बताइए
وہ کون سی جگہ ہے جہاں خدا ہے؟ فوراً جواب دیا، خدا تو ہر جگہ ہے۔ کہتے نہیں، اس سوال کا جواب ہماری کتاب کا دیں۔ کہا اچھا۔ حضرت علی رضی تعالیٰ عنہ نے کہا، اپنی کتاب کے فلاں صفحے کی فلاں سطر کو دیکھو، کیا اس میں نہیں لکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک فرشتہ آیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے یہ پوچھا، کہاں سے آئے ہو؟ تو اس نے کہا، عرش سے، عرش کے 7ویں آسمان سے آیا ہوں۔ اتنے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس دوسرا فرشتہ آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، کہاں سے آئے ہو؟ اس نے جواب دیا، زمین کے 7ویں طبق سے آپ کے پاس آیا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے پہلے فرشتے سے پوچھا، 7ویں آسمان پر تمہارے قریب کون تھا؟ فرشتے نے جواب دیا، میرے قریب میرا رب تھا۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے دوسرے فرشتے سے پوچھا، تمہارے پاس کون قریب ہے؟ کہنے لگا، میرے قریب میرا رب تھا۔ پس معلوم ہوا، بلندیوں کی انتہا ہو، پستیوں کی جگہ، اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے۔ توریت سے جواب دیا۔ یہودیوں کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مسکراتے ہوئے کہا، ہر چیز میرے رب کے قریب ہے۔ تیسرا سوال، کہا کون سی چیز ہے خدا کے قریب نہیں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے، اللہ سراپائے حمد ہے، اللہ سے کوئی غلط بات منسوب نہیں کی جا سکتی، وہ ہر برائی، ہر خطا، ہر عیب سے پاک ہے۔ ظلم وہ چیز ہے جو تمام برائیوں کی جڑ ہے، وہ میرے رب سے قریب نہیں ہے۔ اس لیے میرا رب حقدار کو اس کا حق دیتا ہے، بلکہ زیادہ دیتا ہے، اتنا زیادہ دیتا ہے تمام عمر گناہوں میں گزارنے کے باوجود اس کے دربار میں حاضر ہو کر توبہ کر لے، معاف کر دیتا ہے۔ ظلم میرے رب کے قریب نہیں، بہت دور ہے۔ یہودی نے اگلا سوال پوچھا، وہ چشمہ بتائیے جو زمین پر پہلی مرتبہ جاری ہوا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مسکراتے ہوئے فرمایا، اس کو چھوڑو، پہلے میں یہ بتاؤں تمہارے دل میں کیا ہے؟ سچ بتاؤں، تمہارے دل میں یہ نہیں کہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے؟ حیران ہو گیا، منہ سے ہاں نکلا، آج اپنی اصلاح کر لو۔ پہلا چشمہ وہ نہیں ہے جو تم لوگ جانتے ہو، بلکہ پہلا چشمہ وہ ہے جس سے حضرت خضر نے پانی پیا، یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہے۔ پھر ایک اور تاریخی سوال کیا، اے علی یہ بتائیے وہ پہلا پتھر کون سا ہے جو آسمان سے اتارا گیا؟ اب پھر جواب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جملہ کہا، یقیناً تمہارے مطابق بیت المقدس میں نصب وہ پتھر ہے جس کے بارے میں تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ نصب کرنے والا پہلا پتھر ہے، لیکن تم یہ بات کیوں بول جاتے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے کئی قدیم ہے اور حجر اسود اسی وقت آسمان سے نازل کر کے نصب کیا گیا تھا جب خانہ کعبہ تعمیر ہوا تھا؟ وہ ہے پہلا پتھر۔ اگلا سوال پوچھا، وہ کون سی چیز ہے جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، غور نہیں کرتے تم اپنے ماہوں اور سالوں پر؟ غور کرو تو کچھ اس کا جواب مل جائے گا۔ کہا کیسے؟ کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا، اسی طرح گزشتہ رات اگلی رات سے
छोटी बड़ी होती है। अगला सवाल पूछा, जिंदा रहने की पहचान सांस लेना है। क्या कायनात में कोई ऐसी चीज भी है जो जिंदा भी है लेकिन सांस भी ले रही है? इस सवाल के जवाब में सारा मजमा गौर व फिक्र में कुछ लम्हे के लिए डूब गया। फिर हर एक की नज़र हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो पर है। किताब में लिखा है, ना सुबह जब निकलती है तो सांस लेती है, हालांकि ना सुबह रूह रखती है ना जानदार है। अगला सवाल ये बताइए, जमीन का वो कौन सा मकाम है जहां सूरज की किरणें एक मर्तबा तो पड़ी मगर फिर कभी नहीं पड़ी? हजरत अली रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया, ये समुंदर का वो मकाम है जहां से मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम गुजरी थी और वो अल्लाह के हुक्म से 2 हिस्सों में तकसीम हो गया था। बस गुजरते हुए सूरज की वहां किरणें पड़ी थी, उसके बाद वहां किरणें नहीं पड़ी। अगला सवाल, वो कौन सी 2 चीजें हैं जो हमेशा गायब रहती हैं और वो कौन सी 2 चीजें हैं जो हमेशा हाजिर रहती हैं? फरमाया, जो आसमान और जमीन है ना, उनकी तरफ देखो, आसमान की जमीन की तरफ देखो तो वो तुम्हें कभी गायब नजर नहीं आएंगे, वो हमेशा हाजिर रहते हैं। और मौत और जिंदगी को ढूंढो, उनके बारे में तुम्हें कभी पता नहीं कब कहां कब आ जाते हैं। अगला सवाल, कौन सी चीज है जिसका खालिक खुद अल्लाह है? हजरत अली ने बगैर किसी वक्फे के एक के बाद एक जवाब देना शुरू किया। हजरत अली रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असे का खालिक खुद अल्लाह है और उसके बारे में सवाल करने वाला भी अल्लाह ताला ही थे। कुरान मजीद की आयत का तर्जमा है, ऐ मूसा तेरे हाथ में क्या है? अल्लाह ने बनाया, अल्लाह ही ने सवाल किया उसके बारे में। अगला सवाल पूछा, बैतुल्लाह का तवाफ जी हयात करते हैं, जिनके अंदर हयात होती है वो करते हैं या फिर वो करते हैं जो जिन हो या मलाइका हो? ए अली, कभी किसी बेजान शय ने तवाफ काबा किया है जो जानदार ना हो? हजरत अली रज़ी ताला अन्हु ने जवाब दिया, हाँ किया है। वो कश्ती नूह है के तूफान के दौरान जब वो इस मकाम से गुजरी जहां बैतुल्लाह है तो कश्ती ने बैतुल्लाह के 7 चक्कर लगाए। यहूदी ने फिर हजरत अली से कहा, मैंने आपसे और कुछ सवाल पूछने हैं। हजरत अली रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया, पूछो। वो कौन सा एक है जिसका 2 नहीं? हजरत अली रज़ी ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह एक है जिसका दूसरा नहीं। पूछा, कौन से 2 हैं जिसका तीसरा नहीं? फरमाया, दिन और रात 2 हैं, इनका तीसरा नहीं। पूछा, वो कौन से 3 हैं जिनका चौथा नहीं? फरमाया, लौह कलम कुर्सी, इनका चौथा नहीं। पूछा, वो कौन से 4 हैं जिनका 5वां नहीं? फरमाया, तौरात, ज़बूर, अंजील, कुरान मजीद 4 हैं, इनका 5वां नहीं। पूछा, कौन से 5 हैं जिनका 6ठा नहीं? फरमाया, 5 नमाजें हैं, फजर, जोर, असर, मगरिब, इशा, इनका 6ठा नहीं। पूछा, 6 बताइए जिनका 7वां नहीं? फरमाया, जमीन और आसमान 6 दिन में तैयार हुए, इनका 7वां नहीं। पूछा, वो 7 बताइए जिनका 8वां नहीं? फरमाया, मेरे रब ने 7 आसमान बनाए हैं, इनका 8वां नहीं। पूछा, वो 8 बताइए जिनका 9वां नहीं?
فرمایا عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے جن کا 9واں نہیں ہے۔ پوچھا 9واں بتائیے جس کا 10واں نہیں۔ فرمایا اللہ نے فرمایا ہے حضرت صالح کی قوم میں 9 بڑے کافر سردار تھے، ان کا 10واں نہیں ہے۔ پوچھا 10واں بتائیے جن کا 11واں نہیں۔ فرمایا حج کے موقع پر قربانی نہ ہو تو 7 روزے حرم میں، 3 روزے گھر میں رکھنے کا حکم ہے۔ پوچھا وہ 12واں بتائیے جس کا 13واں نہیں۔ فرمایا سال کے 12 مہینے ہوتے ہیں، ان کا 13واں نہیں۔ کہا وہ 13واں بتائیے جس کا 14واں نہیں۔ فرمایا حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب میں جب دیکھا تھا آسمان پر 11 ستارے اور چاند کو دیکھا، 14 ہو گئے۔ لوگ تو حیران پریشان ہو گئے۔ ایک یہودی نے اٹھ کر سوال کیا حضرت دنیا میں سب آدمی سوچ کر جواب دیتے ہیں، آپ ایسے جواب دے رہے ہیں جیسے آپ کو جواب پہلے سے ہی معلوم ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جواب کے مقابلے میں سوال پوچھ لیا۔ کہا یہ بتاؤ تیرے ہاتھ میں انگلیاں ہیں، کتنی انگلیاں ہیں؟ کہتا ہے 5۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا تم نے بھی تو بغیر سوچے جواب دیا۔ یہودی بولا یہ کیسی بات ہے، مجھے معلوم ہے کہ میری 5 انگلیاں ہیں۔ حضرت علی مسکرا کر کہتے مجھے بھی پہلے سے جواب معلوم ہے۔ رسول جالوت نے آخری 2 سوال کیے، یہ بتائیے آسمانوں اور جنت کا قفل کیا ہے؟ فرمایا شرک سے ان کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ دوسرا سوال پوچھا اور اس کی چابی پھر کیا ہے؟ فرمایا میرے مصطفیٰ کا عشق ہے، اس تالے کی چابی عشق کا ابتدائی اظہار کلمے سے ہوتا ہے۔ حضرت علی نے کلمہ پڑھا، ساتھ سننے والے کلمے کو یہودی علماء خود رسول جالوت نے بے اختیار کلمہ پڑھا، سب کے سب دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ معزز صارفین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کر کے اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ ملیں گے نیکسٹ اچھی سی امیزنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔